अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आप देख रहे हैं नूर टीवी जद्दा और मैं हूं आपका दोस्त, आपका होस्ट मोहम्मद आकिल, दिल्ली से। जी हाँ, मैं जद्दा से दिल्ली आया हूं और इस दिसंबर के आखिर में ही इंशाअल्लाह ताला लौट जाऊंगा। उम्मीद है आप लोग बखैर होंगे। गुज़िश्ता चंद हफ्तों से जो एक सवाल बार बार कई लोगों ने मुझसे पूछा है कि हीरा ग्रुप के हवाले से आपने जो सेटलमेंट फॉर्म था वो भरा या नहीं भरा। मैं इस सवाल का जवाब देने से पहले आपसे मुखातिब हूँ, हर व्यूवर से मुखातिब हूँ जिसका ताल्लुक़ हीरा ग्रुप से है। मैं बतौर इन्वेस्टर आपसे मुखातिब हूँ। मैं हीरा ग्रुप का न कभी कोई वर्कर रहा हूँ और ना ही एजेंट था और ना ही डायरेक्टर या मैनेजर था। अलबत्ता मैंने जो अपने मुशाहिदात थे मेरे, उन मुशाहिदात को आपकी खिदमत में शेयर करता रहा हूँ। उससे आपको इख्तिलाफ का हक़ हासिल है। आज भी मेरी राय से या मेरी इस वीडियो से आपको इख्तिलाफ का हक़ हासिल है, लेकिन हमेशा जैसे कहता हूँ ना कि अदब और शाइस्तगी से आप अपनी राय का इजहार भी कर सकते हैं। इख्तिलाफ का इजहार करने का आपका हक़ है। जी हाँ, लोग ये जानना चाहते हैं कि आकिल साहब आपने हीरा ग्रुप के जो इन्वेस्टर हैं उनके लिए डॉक्टर नोहेरा शेख साहिबा ने एक फॉर्म है, सेटलमेंट फॉर्म, वो भरा है या नहीं भरा। सेटलमेंट फॉर्म की 3 शिक उन्होंने बयान की है। मेरा ज़ाती मानना ये है कि डॉक्टर नोहेरा शेख साहिबा को या हीरा ग्रुप को यहाँ सिर्फ 2 शिक रखनी चाहिए थी, 3 नहीं। जी हाँ, जो तीसरी वो है शिक या तीसरा पॉइंट वो कंपलसरी है, क्योंकि आप ये कह चुकी हैं कि हम अब इस हीरा ग्रुप की तिजारत को फॉर द टाइम बीइंग पॉज करेंगे, इसको जारी नहीं रखेंगे। जब सब के सेटलमेंट हो जाएंगे फिर उसके बाद सोचा जाएगा कि इस तिजारत को काम किया जाए इस पर या ना किया जाए। बहुत खूबसूरत बात है जब आप ये सोच चुकी हैं कि आपको सब के पैसे वापस करने हैं और वो 3 शिक जो आपने रखी हैं, 3 पॉइंट से 3 ऑप्शन, ज़मीन ख़रीद लो या वन टाइम सेटलमेंट हो जाए या 12 महीने में आप सेटलमेंट कर दें। तो ये जो तीसरी शिक है 12 महीने की, मेरे ख़्याल से 2 रखनी चाहिए थी आपको, और ये कहना चाहिए था कि जो फॉर्म नहीं भरेगा उसको हम 12 महीने का तसव्वुर करके 12 महीने में उसकी पेमेंट अदा करेंगे, क्योंकि आप अब इस तिजारत को बंद कर रही हैं। तो गोया के 2 ऑप्शंस होती और तीसरी कंपलसरी थी, उसके लिए आपको किसी फॉर्म भरने की ज़रूरत नहीं थी, जो कि शायद अब मुझसे लोगों ने पूछा कि आपने क्या किया है। तो मैंने माजी में हीरा ग्रुप को दरअसल अपने साथ और अपने दोस्तों, अपने फैमिली मेम्बर्स के साथ या अपने दोस्तों के साथ या जिन लोगों ने इन्वेस्टमेंट की थी उनके साथ एहसान का मामला मैंने उनकी तरफ से पाया है। और उन्होंने भी, डॉक्टर नोहेरा शेख साहिबा ने कहा था कि वो आप अगर 12 महीने का ऑप्शन रखेंगे तब हमारे लिए सहूलत होगी। तो जिस ग्रुप ने, ये जिस खातून ने, ये जिस CEO ने मेरे लिए सहूलतें फ़राहम की हैं मेरी ज़िंदगी में, मेरा भी हक़ बनता है कि मैं उन्हें हल जज़ाउल इहसान इल्लल इहसान, एहसान का बदला क्या एहसान के अलावा कुछ हो सकता है, तो एहसान का बदला एहसान से ही देना चाहिए। तो मैंने ये दोस्त जो तीसरी शिक है 12 महीने वाली, इसी को पुर करके उनके पास भेज दिया है कि आपके लिए भी आसानी हो और मेरे लिए भी आसानी हो। मैंने माजी में, अल्लाह गवाह है, माजी में उन्हें एहसान करने वाला ही पाया है, और इसलिए इसी नुक्ते को जहन में रखते हुए मैंने ये सोचा कि मैं भी, उन्होंने मेरे साथ, और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस भी है ना, जब किसी को आप उधार देते हैं और मकरूज़ वो अदा नहीं कर पाता या आपसे मोहलत मांग रहा होता है तो आप उसको मोहलत दें, और ये मोहलत देना अल्लाह की जन्नत के हुसूल का आपके लिए सबब बन सकता है। तो इससे क़तई नज़र कि आपको मेरी राय से इख्तिलाफ है, और मैं ये नहीं कह रहा आपको कि आप तीसरी ऑप्शन ही को अपनाएं, बल्कि आप ख़ुद एडवोकेट्स या जो भी इस फील्ड में ज़्यादा बेहतर समझते हैं
ان سے مشورہ لیں. مجھ سے کسی نے پوچھا رات ہی بلکہ خاتون نے کہا عاقل صاحب آپ ہمیں ضرور بتائیں ویڈیو کے ذریعے، ہم جاننا چاہتے ہیں کہ آپ نے کون سا آپشن اختیار کیا ہے. تو میں نے جو آپشن اختیار کیا ہے وہ یہ کہ 12 مہینے میں، چونکہ اب انہوں نے کہا ہے کہ ہم اس کام کو ختم کر رہے ہیں اور مستقبل میں اگر اس کام کا آغاز کیا جائے گا تو یہ نیکسٹ سٹیپ ہوگا نا، پھر میں بھی آزاد ہوں اور وہ بھی آزاد ہیں. تو اب تک چونکہ انہوں نے ہمارے ساتھ احسان کا معاملہ کیا ہے تو ہمیں بھی ان کے ساتھ احسان ہی سے پیش آنا چاہیے. اس سے قطع نظر کہ ماضی میں دیکھیے، میں آپ کو بتاؤں ایک اور چیز، آپ کے ساتھ جو بھی ہوا وہ ہم سب کے ساتھ ہوا ہے. ہم سب اس پریشانی سے گزرے ہیں اور ہیرا گروپ بھی اس پریشانی سے گزرا ہے. ایسا نہیں ہے کہ صرف ہم ہی پریشان ہوئے ہیں، بلکہ ہیرا گروپ بھی پریشانیوں سے گزر کر اس موڑ پر آیا ہے کہ ہم سب کے پیسے دے دیں اور پھر اس کے بعد اگر اللہ نے چاہا تو ہم اس کاروبار کو دوبارہ سے شروع کریں گے. اللہ کرے کہ ایسا دن ہو اور یہ دوبارہ سے شروع ہو. لیکن جو ڈاکٹر نوحیرہ شیخ صاحبہ کا سوچنا ہے اور ان کا جو نظریہ ہے وہ یہ جو انہوں نے اپنی ویڈیوز میں ذکر کیا ہے، بلکہ میری ان سے کوئی اس ٹاپک پر بات نہیں ہوئی ہے، بلکہ ایک عرصے سے بات نہیں ہوئی ہے، میں آپ کو بتاؤں ان سے. تو میری ذاتی رائے یہ ہے کہ انہیں جو انہوں نے اللہ تعالیٰ جو انہوں نے وعدہ کیا ہے اس پر اللہ تعالیٰ انہیں پورا کرنے کی اسے توفیق بخشے، اور ہمیں بھی جس طریقے سے انہوں نے ہم پر ماضی میں احسان کیا ہے اور ہمارے ساتھ اچھا سلوک کیا ہے، اسی طریقے سے ہم بھی اس اچھے کا بدلہ اچھائی سے دیں. ان کے لیے اگر ہم سہولت کر سکتے ہیں کچھ تو میری اپنی ذاتی ہے، یہ میری ذات سے میں نے ان کے لیے سہولت کا معاملہ چنا ہے، اور وہ سہولت ہے 12 مہینے کی، جو کہ میرے خیال سے اس شیخ کو ڈاکٹر صاحبہ کو یہ چاہیے تھا کہ اس شیخ کو کمپلسری کرتے ہیں کہ 2 آپشنز ہیں، یا تو زمین لے لیں یا ون ٹائم سیٹلمنٹ کر دیں. Otherwise, rest of the investors will get their amount, whatever they deserve, in 12 months. تو یہ کیونکہ اس سے قطع نظر کہ آپ فارم بھرتے ہیں یا نہیں بھرتے، تو میرے خیال سے یہ ہونا چاہیے تھا. بہرحال میری رائے پر کوئی کمپنی نہیں چلا کرتی اور نہ ہی میرے ویژن پر کوئی کمپنی چلتی ہے. کمپنی کے جو مالک ہیں یا جو کرتا دھرتا ہیں انہوں نے جو فیصلہ لیا ہے وہ ہی میرے خیال سے مناسب رہا ہوگا. بہرحال لوگ یہ جاننا چاہتے تھے کہ ہیرا گروپ کے حوالے سے آپ نے کون سا آپشن ٹک کیا ہے، تو میں نے 3rd آپشن ٹک کیا ہے جس میں انہیں میں نے سہولت دی ہے، اور اللہ کرے اس سہولت سے وہ میری جو رقم ہے وہ مجھ تک بھی لوٹا دیں، اور ریالوں میں بھی، چونکہ میرا سعودی ریال میں بھی ہے اور انڈین کرنسی میں بھی ہے. اللہ کرے کہ جب میں جدہ واپس لوٹوں جنوری میں تو وہاں پر بھی اس طرح ہی کہ حالانکہ کئی چیزیں جو بعض مرتبہ تو یہ کہ کئی سارے ڈاکومنٹس بھی بہت سارے لوگوں کے پاس سے ضائع ہو گئے ہیں، تو اللہ کرے کہ اس عرصے میں کسی کو نقصان نہ ہو، کسی کو نقصان نہ ہو. اور جس نوحیرہ کو میں جانتا ہوں، جس ڈاکٹر نوحیرہ کو میں جانتا ہوں، وہ نقصان دینے کی قائل نہیں ہے. ماضی میں جو ہوا ہے نا وہ اس کی وجہ وجوہات رہی ہیں، اور یہ مجھے بھی پتہ ہے اور آپ کو بھی پتہ ہے. بہرحال ہم کسی کی نیتوں پر حملہ نہیں کرتے، اور صرف اتنا کہیں گے کہ اللہ تعالیٰ ان مسلمانوں کی معیشت کو پہلے سے بہتر بنا دے، اور اللہ رب العالمین ہمارے گھروں میں حلال تجارت پھر اگر وہ شروع کریں گے تب یہ آپشن ہوگا، جو چاہے اس میں شریک ہو اور جو چاہے اس سے اپنا رشتہ منقطع کر لے. اپنا خیال رکھیں.
چینل سے جڑ جائیں، چینل سے رشتہ جوڑ لیں، سبسکرائب کر لیں، اور دینی معلومات اگر آپ حاصل کرنا چاہتے ہیں، سعودی عرب کے کبار علماء اور مشائخ کے فتاوی جات اردو زبان میں حاصل کرنا چاہتے ہیں تو ہمارے ساتھ جڑ جائیے اور سبسکرائب کر لیجئے۔